वेलकम बैक। ईरान के सदर डॉक्टर इब्राहिम रईसी हेलीकॉप्टर हादसे में जाम बहक। अफसोसनाक हादसे में जाम बहक ईरानी वजीर खारजा अमीर अब्दुल्लाहियान, मशरकी अजरबैजान के गवर्नर मलिक रहमती और खामनाई के तर्जुमान मोहम्मद अली आले हाशिम के जस्दे खाकी भी मिल गए। ईरान में 5 रोजा सोग का ऐलान। इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर मौसम की खराबी के बायस गिरकर तबाह हुआ। सदर डैम का इफ्तिताह करने के बाद 3 हेलीकॉप्टर्स के काफिले की शक्ल में तबरेज जा रहे थे। और ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की शहादत पर पाकिस्तान में यौम सोग, कौमी परचम सरनिगू। सदर आसिफ जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर की नागहानी मौत पर अफसोस का इजहार किया। सदर मुमलिकत ने अपने पैगाम में कहा, आलमे इस्लाम एक अजीम रहनुमा से महरूम हो गया। इब्राहिम रईसी उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद के बड़े हामी थे। वो फ़लस्तीन और कश्मीरी अवाम के दर्द को दिल से महसूस करते थे। आज पाकिस्तान एक अजीम दोस्त खो देने पर सोगवार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस्लामाबाद में ईरानी सिफारत खाने जाकर ईरानी सफीर से ताज़ियत का उन्होंने इजहार किया। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान ने इब्राहिम रईसी जैसा मुखलिस और भाइयों जैसा दोस्त खो दिया। इब्राहिम रईसी की पाकिस्तान और इलाकाई ताउन की मजबूती के लिए खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। ईरानी सफीर रजा अमीरी मुकद्दम ने ईरान की हुकूमत और अवाम की जानिब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और उनके रफ़का के जाम बहक होने पर आलमी रहनुमाओं ने गहरे दुख और रंज का इजहार किया है। चीनी सदर शी जिनपिंग ने अपने पैगाम में कहा कि सदर रईसी की नागहानी मौत ईरानी अवाम के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। सऊदी फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने पैगाम में ताज़ियत का इजहार किया। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने अपने पैगाम में कहा कि तुर्क हुकूमत और कौम की जानिब से ईरानी अवाम से ताज़ियत करता हूँ। यूरोपीय कौंसिल के सदर चार्ल्स मिशेल और खारजा पॉलिसी के सरबराह जोसेफ बोरियल ने अलमनाक हादसे पर ईरानी अवाम से इजहार ताज़ियत किया। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान, दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम, उर्दन के शाह अब्दुल्ला, वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो, मिस्री सदर बेलारूस और रूसी वज़राए खारजा ने हादसे को दर्दनाक करार दिया। हमास का कहना है, सदर रईसी और वज़ीर खारजा की खिदमत को कभी फरामोश नहीं कर सकेंगे। लबनान ने 3 दिन के सोग का ऐलान किया है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल इजलास में 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। ईरान के सुप्रीम कमांडर अली खामनाई ने नायब सदर मोहम्मद मुख्बर को 2 माह के लिए ईरान का सदर मुकर्रर कर दिया। अली बाकरी को उबूरी वज़ीर खारजा बनाया गया है। ईरानी आइन के मुताबिक सदर के नाहल होने, मुस्ताफी, गैर हाजिर, बीमार या इंतकाल की सूरत में नायब सदर सदारती जिम्मेदारियां संभालता है। नायब सदर का ओहदा संभालने की सूरत में आइंदा 50 दिनों में नए इलेक्शन कराना होंगे। वक्ती सदर मोहम्मद मुख्बर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं। उनके पास बैनुल-अक़वामी कानून में मास्टर्स और डॉक्टरेट की डिग्रियां भी हैं। वो ईरान के अमीर तरीन इक्तिसादी ग्रुपों में से एक उस्ताद इजराई फरमान इमाम के एग्जीक्यूटिव स्टाफ के सरबराह भी रहे हैं। ये ग्रुप सुप्रीम कमांडर की निगरानी में काम करता है और किसी भी इदारे को जवाबदेह नहीं है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने शायर अहमद फरहाद की गुमशुदगी के केस में सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को कल तलब कर लिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए, अब मामला आईएसआई और एमआई से बाहर निकल गया। एक तरफ मैसेज भेज रहे हैं, दूसरी जानिब कह रहे हैं बंदा हमारे पास नहीं। अदालत ने समाअत कल तक मुलतवी कर दी। शायर अहमद फरहाद गुमशुदगी केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को कल तलब कर लिया। वजारत दाखिला के नुमाइंदे ने अदालत को बताया कि लापता अहमद फरहाद आईएसआई के पास नहीं है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए, अब मामला आईएसआई और एमआई के इख्तियार से बाहर निकल चुका। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का कहना था कि एक तरफ मैसेजेस भेज रहे हैं, दूसरी तरफ कहते हैं बंदा हमारे पास नहीं। कल दोनों सेक्रेटरी पेश हों, फिर वजीर आजम और काबीना अरकान को भी बुलाएंगे। समाअत शायर अहमद फरहाद की वकील ईमान मजारी ने अदालत को बताया कि जुमे को फरहाद के नंबर से उनकी अहलिया को व्हाट्सएप कॉल में कहा गया कि दरख्वास्त वापस ले ले और अदालत को कहें कि वो खुद कहीं चला गया था तो अहमद फरहाद वापस आ जाएगा, लेकिन वो अब तक वापस नहीं आए, इसलिए हम दरख्वास्त वापस नहीं ले रहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आईएसआई के सेक्टर कमांडर के बयान पर मबनी रिपोर्ट पेश करने की हिदायत करते हुए समाअत कल तक मुलतवी कर दी।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ریمارکس دیے اس پر تشویش ہے. کابینہ اور وزیر اعظم کو بلانے اپنے سامنے بٹھانے کی باتیں پارلیمان کو نیچا دکھانے کی کوشش ہے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی پریس کانفرنس، بولے عدالت کے ریمارکس پارلیمان اور کابینہ پر دباؤ ڈالنے کے مترادف ہیں. سخت باتیں کرنا عدلیہ کے شایان شان نہیں. عدالت سے جو ریمارکس کی رپورٹنگ ہوتی ہے وہ نامناسب ہے. کیا ہی اچھا ہو سنسنی پھیلانے کے بجائے عدالت احکامات جاری کرے. خوفناک چیلنجز کا سامنا ہے. ایسی صورتحال میں ملک ان چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. اس طرح کی باتیں کرنا کہ کابینہ کو بھی یہاں پہ لا کے بٹھا دیا جائے گا اور وزیر اعظم کو بھی بٹھا دیں گے اور سامنے بٹھا کے بات، یہ غیر مناسب باتیں ہیں. یہ نہ ان کے منصب کے مطابق ہے اور نہ میرا آئین اور قانون اس کی اجازت دیتا ہے. ہر ادارے کی قانونی دائرہ کار ہے وہ وضع کر دیا گیا ہے آئین میں. یہ باتیں کہ جی کابینہ کا اجلاس یہاں پہ ہوگا پھر اور انہیں بٹھا کے کروایا جائے گا، یہ پارلیمان کو اور پارلیمان میں سے نکلی ہوئی کابینہ کو اس کا جو آئینی کردار ہے اس کو انڈرمائن کرنے کے مترادف ہوتا ہے. عسکری ذمہ داریاں بھی اگر عدالتیں نبھانا شروع کر دیں، دفاعی ذمہ داریاں بھی عدالتیں اور وزارتی ذمہ داریاں بھی اگر عدالتوں نے نبھانی ہیں اور وزیر اعظم اور کابینہ کے کام بھی اگر کورٹ رومز میں ہونے ہیں تو پھر نظام کیسے چلے گا؟ آئین میں جو ایک سکیم دے دی ہے ہم سب پابند ہیں اس کے. ہمیں یہ سارا کچھ ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے. FIR درج ہونے پر حبس بیجا میں نہیں بلکہ اغوا کا کیس بن جاتا ہے. ایڈیشنل اٹارنی جنرل منور اقبال دوگل کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے بعد گفتگو. بولے شہناز بی بی کیس میں عدالت اصول طے کر چکی ہے. پولیس تفتیش کر رہی ہے. اصول ہے عدالت مداخلت نہیں کر سکتی. عدالت کو ضرورت محسوس ہوئی تو معاونت کی جا سکتی ہے. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. نون لیگی رہنما حنیف عباسی کی بغیر بجلی پیدا کیے IPP کو پیسے دینے کی مخالفت. پروگرام آف دی ریکارڈ میں کہا بجلی پیدا نہیں کر رہے تو ایسے ہی پیسے نہیں دیں گے. معاہدے غلط بھی ہو گئے ہیں تو کہہ دیں پیسے نہیں دیں گے. کھربوں کما لیے میاں منشا ملک کے لیے کچھ ارب چھوڑ دیں تو کیا قیامت آ جائے گی. سولر پینلز پر ٹیکس لگانا ظلم ہے. گیس اور سولر پینلز پر ٹیکس نہیں لگانا چاہیے. بجلی پیدا نہیں کر رہے، مجھے نہیں پتا ایگریمنٹ کیا ہوتا ہے ایگریمنٹ کیا نہیں ہوتا. میں صرف میاں منشا کی بات نہیں کر رہا. اگر ایگریمنٹ غلط بھی ہو گئے ہیں تو اسے ملک جو ہے بڑی مشکل سے گزر رہا ہے. آپ کہیں نہیں دیتے پیسے کیا ہوگا؟ دیکھیں نا، اگر کھربوں کما لی ہیں تو اس پاکستان کی خاطر اگر میاں منشا جو ہے وہ تھوڑے ارب چھوڑ دے گا تو قیامت آ جائے گی. ٹھیک ہو گیا. کہاں قبر میں لے کے جانے ہیں. سولر کے اوپر ٹیکس لگانا ظلم ہے. گیس کے بل اور بجلی کے بل ٹھیک کہہ رہے ہیں بالکل. اور ان دونوں کے اوپر اب یہ مزید بڑھانے لگے. بائی دا وے صحافتی تنظیموں کے تحفظات کے باوجود تک عزت بل پنجاب اسمبلی میں پیش. صحافیوں کا ایوان کی کارروائی کا بائیکاٹ. ایوان کے باہر شدید احتجاج. صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری نے کہا پنجاب حکومت نے دھوکہ دیا، شب خون مارا. آزادی صحافت پر قطعاً برداشت نہیں. ملک بھر میں احتجاج ہوگا. صحافیوں نے کالا قانون نامنظور کے نعرے لگائے. 5 بڑی میڈیا تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے بل ایوان میں لانے سے پہلے اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کا مطالبہ کیا تھا. Defamation Bill 2024 be taken into consideration at once. یہ آپ نے دھوکہ کیا ہے، سب خون مارا صحافتی برادری پر. اس بل کے خلاف پورے پاکستان میں احتجاج ہوگا. صحافیوں کے شدید تحفظات کے باوجود پنجاب حکومت بضد حتیٰ کہ عزت بل 2024 پنجاب اسمبلی میں پیش کر دیا. Defamation Bill 2024 as recommended by Special Committee number 1. بل پیش کرنے کے خلاف پریس گیلری میں موجود صحافیوں نے شدید احتجاج کرتے ہوئے اسمبلی کی کارروائی کا بائیکاٹ کیا اور ایوان کے باہر کالا قانون نامنظور کے نعرے لگائے. یہ صحافت تک جنگ رہے گی، جنگ رہے گی. لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی. کالا قانون نامنظور، کالا قانون نامنظور. میڈیا سے گفتگو میں صحافتی تنظیموں کے نمائندوں نے کہا آزادی صحافت پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کریں گے. صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری نے کہا پنجاب حکومت نے دھوکہ کیا. ملک بھر کے صحافی کالے قوانین کے خلاف احتجاج کریں گے. یہ آپ نے دھوکہ کیا ہے، سب خون مارا صحافتی برادری پر. آزادی صحافت پر اور آزادی اظہار پر کوئی کمپرومائز نہیں کسی سے. اس بل کے خلاف تمام صحافتی تنظیمیں ایک پلیٹ فارم پہ موجود ہیں. پورے پاکستان میں احتجاج ہوگا.
मीडिया तंजीमों PBA, APNS, CPNE, PFUJ और MN की ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने बिल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था और इसे असेंबली में लाने से पहले तमाम स्टेक होल्डर्स से बामकसद मशावरत का मुतालबा किया था। पंजाब असेंबली में ऑपोजिशन ने हत्तक-ए-इज़्ज़त बिल 2024 मुस्तरद करने का ऐलान कर दिया। ऐवान में ऑपोजिशन अरकान का शदीद एहतजाज, ऐवान काला कानून नामंजूर के नारों से गूंजता रहा। ऑपोजिशन अरकान ने डेस्कों पर खड़े होकर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। स्पीकर को ऐवान की कार्रवाई 5 मिनट के लिए मुलतवी करना पड़ी। हत्तक-ए-इज़्ज़त कानून से आज़ादी इजहार राय पर कदगन लगेगी। ऑपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली अहमद खान भुच्चर का कहना है बिल को पहले कमेटी को भेजा जाए, कमेटी में सब स्टेक होल्डर्स को बुलाकर एतमाद मिले। Sir, the law-knowing people should be in that committee. और आप देखें जर्नलिस्ट का भी बड़ा एक इम्पोर्टेंट स्टेक है, सिविल सोसाइटी का भी आपके इसमें रोल है, इसमें सब लोगों का रोल है। आप इसको बुलडोज ना करें, इसको आप काइंडली रेफर टू ए कमेटी और कमेटी को आप थोड़ा टाइम दे दें। दे शुड प्रोब इन क्लॉज वाइज। आप देखें ना, इस कमेटी ने दे हैव नॉट मेड इवन ए सिंगल। इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट के हवाले से राना सनाउल्लाह की सबराही में कमेटी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कमेटी इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट से मुतालिक सियासी मुफाहमत की कोशिश करेगी। एक्ट का नोटिफिकेशन वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस से जारी किया गया। कमेटी की सिफारिश पर दीगर अफराद को भी हिस्सा बनाया जा सकता है। कमेटी बिल की तरामीम के हवाले से भी सिफारिशात मुरतब करेगी। वजारत IT और टेलीकम्युनिकेशन सेक्रेटेरिएट के हवाले से मुआवनत करेगी। कमेटी 15 दिन में सिफारिशात वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी। कमेटी में आजम नज़ीर तारर, अताउल्ला तारर, खालिद मकबूल, शीजा फातिमा, नवाबजादा खालिद हुसैन मक्सी, शेरी रहमान और अटॉर्नी जनरल शामिल हैं। उधर कराची में जराइम पेशा नासिर को असलहा कैसे मिलता है, कहां से मंगवाया जाता है? CTD शोबा तफ्तीश ने असलहा स्मगलिंग में मुलव्वस ग्रुप्स का सुराग लगा लिया। नजीर शाह रिपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान के मुआशी हब कराची में आखिर इतना असलहा कैसे और कौन ला रहा है? काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की पैदल पे कार्रवाई के बाद बड़ा इंकशाफ सामने आ गया। कराची में आपको पता है कि स्ट्रीट क्राइम का एक बड़ा जिन बेकाबू है हुआ है। इसके लिए CTD को एक खुसूसी टास्क दिया। मेन सोर्स तो इसका जो है वो दरा आदम खेली है। उन्होंने अपने फेसबुक पर पेजेस बना लिए हैं। लोग यहाँ से ऑनलाइन बुकिंग करवाते हैं और वो डिफरेंट तरीके से वेपन जो है वो कराची में आ जाता है। DSP चौधरी सफदर के मुताबिक आज भी दरा आदम खेल इलाका गैर कहलाता है। दरा जो है वो वहाँ पाकिस्तानी कानून तो लागू नहीं होता और उनका बेसिक उनकी इंडस्ट्री भी यही है। हम PTA को भी लिखेंगे कि ये जो ऑनलाइन कारोबार हो रहा है गैर कानूनी तौर पर, इसकी भी कोई ब्लॉकेज के लिए सदबाब किया जाए। CTD हुकाम के मुताबिक असलहा स्मगलिंग में मुलविस गिरोहों के लिए मरबूत हिकमत अमली तैयार की जा रही है। CTD हुकाम कहते हैं शहर कायद में अगर स्ट्रीट क्राइम के जिन को काबू में लाना है तो शहर को सबसे पहले डी-वेपनाइज करना होगा। कैमरामैन मोहम्मद मोहसिन के साथ नजीर शाह, ARY न्यूज कराची। पन्नू आकिल से 7 रोज कबल अगवा किए गए 7 साला बच्चे को कच्चे के इलाके से बाजियाब करा लिया गया। मोहम्मद हुसैन की बाजियाबी पर घर में ईद का समा है। मुबारकबाद देने के लिए आने वालों का तांता बंधा हुआ है। मजीद जानते अपने नुमाइंदे सलीम सहतो से। जी सलीम। बिल्कुल, पन्नू आकिल की मेहरान कॉलोनी से 7 रोज कबल डकैती के बाद अगवा होने वाला 7 साला मासूम मोहम्मद हुसैन आराई आज बाजियाब होकर घर पहुंचा है। इस वक्त मोहम्मद हुसैन अपने वालिदैन के हमरा है। घर में खुशी का समा है। हमारे साथ मगवी बच्चा मोहम्मद हुसैन, उनके वालिद भी मौजूद है। अल्लाह पाक का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उसने वापस लौटाया है। उसका दिल ही जानता है क़यामत से भी ज्यादा मंजर मकसद से नहीं होता जिसे हमने गुजारे हैं 7 दिन। हमें बहुत खुशी हो रही है कि हमारा बच्चा 7 दिन के बाद माशाल्लाह आज हमारे दरमियान में है। यही तवक्का कर रहे हैं कि अमन अमान हो पन्नू आकिल में। हमारे साथ वो मासूम बच्चा मोहम्मद हुसैन भी साथ में मौजूद है। कहाँ पे रखते थे आपको? वहाँ गाँव में। जी बिल्कुल, जिस तरह आपने मगवी बच्चे के वालिदैन की और साकी बातें, उनका कहना है कि आज उनके लिए ईद का समा है, खुशी का समा है। 7 दिन बहुत बड़े उन्होंने कर्ब में गुजारे, कयामत खेज दिन गुजरे उनके। पन्नू आकिल के शहरियों ने मुकम्मल तौर पर इनका साथ दिया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय पुलिस ने गूंगी बहरी पाकिस्तानी खातून को गिरफ्तार कर लिया। कोटली आजाद कश्मीर की नसरीन फातिमा गलती से लाइन ऑफ कंट्रोल पार कर गईं। खातून के अहले खाना कहते हैं 45 साला नसरीन फातिमा को गुज़श्ता रात राजौरी के इलाके पखरन में भारतीय पुलिस ने गिरफ्तार किया। 18 मई को खातून की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। अहले खाना ने हुकूमत पाकिस्तान से नसरीन फातिमा की रिहाई के लिए इक़दाम करने की अपील की है। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक। पंजाब का हत्तक-ए-इज़्ज़त बिल आज़ादी इज़हार राय के मनाफी है। इंसानी हुकूक कमीशन पाकिस्तान हत्तक-ए-इज़्ज़त बिल का मवाद और मतन कई हवालों से परेशान कुन है।
بل انتہائی عجلت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ مزید اعلامیہ میں کہا گیا کہ سول سوسائٹی، ڈیجیٹل اور میڈیا اداروں سے بامانی مشاورت کے لیے 5 دن ناکافی ہیں۔ مجوزہ حتیٰ عزت بل کے تحت عدالتی طریقہ کار کو متوازی طریقہ کار کو مسترد کرتے ہیں۔ پنجاب کا حتیٰ عزت بل آزادی اظہار رائے کے منافی ہے۔ حتیٰ عزت بل کا مواد اور متن کئی حوالوں سے پریشان کن ہے۔ ایران میں صدر ابراہیم رئیسی اور ان کے رفقا کی نماز جنازہ کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ ایرانی شہر تبریز میں نماز جنازہ کل ادا کی جائے گی۔ دوسری طرف المناک حادثے پر ایران بھر میں تعزیتی اجتماعات۔ تہران، نجف اور تبریز میں سوگواران کا ہجوم امڑ آیا۔ شرکاء نے ہیلی کاپٹر کا المناک حادثے میں جاں بحق ہونے والے صدر ابراہیم رئیسی، وزیر خارجہ امیر عبداللہیان اور دیگر حکام کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اور اب شامل کریں گے ویدر نیوز۔ سندھ اور پنجاب جھلسا دینے والی گرمی کی لپیٹ میں آ گئے۔ جیکب آباد، بہاولپور، رحیم یار خان اور ڈیرہ غازی خان اس وقت گرم ترین شہر ہیں، جہاں درجہ حرارت 46 ڈگری تک پہنچا۔ شدید گرمی کے باعث پنجاب میں اسکول 7 روز کے لیے بند کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ نجی اور سرکاری اسکول 25 سے 31 مئی تک بند کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر تعلیم کے مطابق یہ فیصلہ ہیٹ ویو کے خدشے کے باعث کیا گیا۔ جن اسکولوں میں امتحان ہو رہے ہیں انہیں کھولنے کی مشروط اجازت ہوگی۔ کراچی میں ہیٹ ویو نہیں، چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کہتے ہیں مسلسل 4 دن 40-41 درجہ حرارت رہے تو ہیٹ ویو ہوتی ہے۔ کراچی میں نمی زیادہ ہونے کی وجہ سے گرمی کی شدت زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ کراچی میں ایز سچ ہیٹ ویو نہیں ہے، 40 یا 41 ٹیمپریچر ہو ایٹ لیسٹ فار 4 days پھر ہم اس کو ہیٹ ویو کہہ سکتے ہیں۔ کراچی کی صورتحال اس طرح سے نہیں ہے، آج تو اچھی سی بریز بھی چل رہی ہے، ہوا میں نمی کا تناسب زیادہ ہوتا ہے، 40-42 تک فیل لائک ہوتا ہے۔ یہ بات ضرور ہے کہ گرم اور مرطوب موسم ہے کراچی میں۔ کراچی میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف ایم کیو ایم ارکان اسمبلی عوام کے ساتھ سڑکوں پر نکل آئے۔ خواتین نے شدید گرمی میں بجلی نہ ملنے پر کے الیکٹرک آفس کے دروازے بجا کر بجلی دو کی دہائیاں دیں۔ محمد رافع حسین کی رپورٹ۔ بجلی دو کے نعرے لگاتے، ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھائے، شدید گرمی میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف متحدہ اراکین سندھ اسمبلی عوام کے ہمراہ احتجاج کرنے کے الیکٹرک آفس پہنچے۔ ٹائر نظر آتش کر کے سڑک ٹریفک کے لیے بلاک کر دی۔ خواتین نے بل تھامے کے الیکٹرک آفس کے دروازے بجا کر دہائیاں بھی دیں۔ کے کی اوور بلنگ، کے کی کرپشن، کے کی جو نچلی انتظامیہ ہے، جو لوگ بل پے نہیں کرتے ان سے پیسے لے کے ان کے بجلی ریسٹور کر دیتی ہے، اور جب بل بڑھ جاتے ہیں تو پورا فیڈر آف کر دیتے ہیں۔ اتنی زیادہ ہیٹ ویو ہے تو یہ ان کو خود خیال کرنا چاہیے، اور اگر یہ نہیں کریں گے خیال، ہم تو عوام کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ احتجاجی مظاہرین کا کہنا تھا بجلی نہ بھی آئے بل آتا ہے۔ کماتے تھک گئے، کیا کریں، پڑھائی سے بھی اٹھا دیا۔ بجلی نے تو حد ہی کر دی، 4 گھنٹے جاتی ہے، 15 منٹ کے لیے آتی ہے۔ بچوں کو پیپر ہو رہے ہیں، نہ صبح بتی ہوتی ہے نہ رات کو بتی ہوتی ہے۔ مظاہرے کے دوران شدید گرمی کے باعث 2 خواتین کی حالت غیر ہو گئی، جنہیں فوری طبی امداد دی گئی۔ ایم کیو ایم اراکین اسمبلی اور کے الیکٹرک کے درمیان مذاکرات کے بعد 5 گھنٹے بعد احتجاج ختم کر دیا گیا۔ تاہم لوڈ شیڈنگ جاری رہنے پر ایم کیو ایم نے جمعرات کو پھر احتجاج کی دھمکی بھی دے ڈالی۔ کیمرہ مین اماد کے ساتھ محمد رافع حسین، ARY نیوز، کراچی۔ حیدرآباد میں ہندوؤں کی شادی کے قانون پر اسٹریٹ تھیٹر کا اہتمام۔ عوامی آگاہی مہم ثقافتی رقص اور گیتوں کے ساتھ دلچسپی کا خاص مرکز بنی۔ رپورٹ کر رہے ہیں اشوک شرما۔ مناظر ہیں حیدرآباد کے ایک گاؤں میں پیش ہونے والے اسٹریٹ تھیٹر کے، جس کے ذریعے آج کل سندھ میں ہندوؤں کی شادیوں کے قانون کے متعلق آگاہی مہم چلائی جا رہی ہے۔ ہم کلچر، زبان اور جو ان کے گیت ہیں، فوک ہے، ڈانس ہے، اس کا ہم خاص خیال رکھتے ہیں اور اس کو ہم اپنے ڈرامے کا ایک حصہ بناتے ہیں۔ آرٹسٹوں کا گروپ مختلف شہروں اور دیہات میں جا کر تفریح اور معلومات سے بھرپور تھیٹر پیش کرتا ہے۔ ہندو میرج ایکٹ کی امپلیمنٹیشن کے لیے تھیٹر پرفارمنس ہو رہی ہے، یہ بہت اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ بچے، بوڑھے اور خواتین، ان کے لیے تو بڑا ہی ایک اویئرنیس بھی ہو رہی ہے۔ دوسرا یہ کہ ہم ان کو یہ نالج بھی دے رہے ہیں کہ یہ بل اور یہ ایکٹ جو ہے کتنا اہم ہے۔ سندھ ہندو میرج ایکٹ 2018 کے تحت پہلی بار سندھ میں بسنے والے ہندوؤں کی شادیوں کی رجسٹریشن کو لازمی قرار دیتے ہوئے ہندو خواتین کو دوسری شادی اور ملکیت میں وراثت کا حق دیا گیا ہے۔ تاہم کمیونٹی میں آگاہی نہ ہونے اور پنڈتوں کی رجسٹریشن میں پیچیدگیوں کے باعث اس قانون پر عمل درآمد کا مرحلہ سست روی کا شکار ہے۔ کیمرہ مین کاشف خان کے ساتھ اشوک شرما، ARY نیوز، حیدرآباد۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔